पाकिस्तान आर्मी में बड़ी तब्दीलियां, कौन इन कौन आउट, आर्मी चीफ की न्यू पॉलिसी, सियासी पार्टियों का इख्तलाफ, फैज हमीद को क्यों निकाला गया, जनरल नदीम अंजुम की दबंग एंट्री, जनरल नदीम अंजुम कौन है और इससे पहले क्या क्या करते हैं, और बहुत कुछ आप देखेंगे इस वीडियो में। ये आर्मी में ये जितनी भी तब्दीलियां हुई हैं ये वैसे तो नॉर्मल तब्दीलियां हैं पाकिस्तान आर्मी की, लेकिन इस वक्त इन तब्दीलियों ने ज्यादा अहमियत क्यों हासिल कर ली है उसकी कुछ वजूहात हैं, जिसमें सबसे मेन वजह अफगानिस्तान है, तालिबान की नई हुकूमत है, जबकि पाकिस्तान गवर्नमेंट और पाकिस्तान आर्मी अफगान गवर्नमेंट को मनवाने की कोशिश कर रही है पूरी दुनिया के सामने। पूरी दुनिया को ये पैगाम पहुंचा रही है पाकिस्तान गवर्नमेंट के आप तालिबान गवर्नमेंट को माने और उनके साथ कोऑपरेट करके उनका जो खोया हुआ मकाम है वो उनको वापस दिया जाए। इससे पाकिस्तान को क्या बेनिफिट्स हैं? पाकिस्तान को सबसे बड़ा फायदा ये है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान का एक हमसाया मुल्क है और अगर अफगानिस्तान में बदअमनी होती है तो सबसे ज्यादा इफेक्ट इसका पाकिस्तान पे पड़ता है। इंडिया जो कि पिछली अफगान गवर्नमेंट में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व था, इंडिया के बहुत से बेस कैंप थे अफगानिस्तान में, उन कैंप्स को यूज करके इंडिया जो है पाकिस्तान में इंटरफेयर करता था, स्पेशली बलोचिस्तान में, कराची में। ऐसे बहुत से शिवायत जो हैं वो पाक आर्मी ने इससे पहले भी सब लोगों के सामने ला के रखे हैं, जिसमें बताया गया है कि इंडिया किस तरह पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है। ये सब वो रीजन है जिसकी वजह से पाकिस्तान चाहता है कि अफगानिस्तान एक पुरअमन हल की तरफ जाए, अफगानिस्तान में जो जंग चल रही है वो खत्म हो और एक स्टेबल अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के लिए बहुत जरूरी है। पाकिस्तान के सबसे बड़े इदारे पाक आर्मी ने अचानक कुछ तब्दीलियां की हैं, अपने की पर्सन जो उनके हैं उनकी तब्दीलियां की हैं। इसमें जो सबसे अहम तब्दीली है वो DGISI की है। जैसे कि आप सबको पता है कि DGISI एक बहुत बड़ी पोजीशन है, बहुत ज्यादा जिम्मेदारियों वाला काम है और इस पे बहुत काबिल बंदे जो हैं इससे पहले बर्जुमान रह चुके हैं। आखिरी जो DGISI थे वो फैज हमीद साहब थे। फैज हमीद साहब पिछले कुछ महीनों से खबरों की जीनत बने हुए थे, खासकर जब से उन्होंने काबुल का दौरा किया और मीडिया को ब्रीफ करते हुए उन्होंने कहा कि एवरीथिंग विल बी ओके। ये वो वर्ड्स थे जो इमरान खान के एब्सोल्युटली नॉट के बाद बहुत ज्यादा फेमस हो गए। जनरल फैज हमीद ने अमेरिकन को अपनी आला पॉलिसियों की वजह से मजबूर कर दिया कि वो तालिबान के साथ अमन मुआहदा करें और अपनी फौज का इनखला करें, अपने इत्तेहादियों को लेके अफगानिस्तान से निकले ताकि अफगानिस्तान में देर पा अमन कायम हो सके। अब जबकि अमेरिकन अपने इत्तेहादियों के साथ अफगानिस्तान छोड़ चुके हैं तो अचानक जनरल फैज हमीद को कोई दूसरी पोजीशन देना और उनकी जगह किसी नए DGISI को लाना ये बहुत से सवाल खड़े कर रहे हैं। इसमें खासकर जो सियासी पार्टियां हैं वो पॉइंट मार्क्स कर रही हैं, बहुत से लोग बयान दे रहे हैं, बहुत से लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस बारे में कि क्या ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से जनरल फैज हमीद को उतारा गया। नए DGISI पे आने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि और कौन कौन सी चेंजेस की गई हैं पाक आर्मी में। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमर हैज बीन अपॉइंटेड एज गुजरांवाला कॉर्प्स कमांडर। लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसम मुनीर हैज बीन अपॉइंटेड एज क्वार्टर मास्टर जनरल। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद हैज बीन अपॉइंटेड एज कराची कमांडर। लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद हैज बीन अपॉइंटेड एज प्रेसिडेंट नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, while Major General Asim Malik has been promoted as Lieutenant General। इसके अलावा जो बड़ी मेजर चेंजिंग थी वो DGISI की है। तो अब आते हैं DGISI पे। जनरल नदीम अंजुम जो है उनको अपॉइंट किया गया है नया DGISI। इनकी प्रोफाइल आपको बताते जाते हैं कि इनकी प्रोफाइल में क्या क्या लिखा गया है। जनरल नदीम अंजुम जो है ये ग्रेजुएट हैं कंबाइंड आर्म सेंटर यूके से, स्टाफ कॉलेज कोयटा, एडवांस स्टाफ कोर्स यूके, NDU इस्लामाबाद, APC SS USA और रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज। ये इनकी स्टडीज हैं जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नदीम अंजुम जो
ہیں یہ ہائیلی ایجوکیٹڈ پرسن ہے. اس کے علاوہ ماسٹرز ڈگری کی ہے انہوں نے کنگز کالج لندن سے. اب آتے ہیں ان کی جو فیلڈ میں کارکردگی ہے اس پہ. یہ جو ہے ان نے کمانڈ کیا ہوا ہے انفینٹری بریگیڈ ساؤتھ وزیرستان ایجنسی، انفینٹری بریگیڈ کرم ایجنسی اور ہنگو ایجنسی میں آپریشن ضرب عظم میں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو اپوائنٹ کرنے کا جو مین مقصد اور جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ گراؤنڈ لیول پہ یہ دہشت گردی کے خلاف اس سے پہلے بہت زیادہ کام کر چکے ہیں. ان کی فزیکلی انوالومنٹ بہت زیادہ ان چیزوں میں رہی ہے. اسی طرح جس ٹائم رد الفساد آپریشن کیا گیا اس وقت یہ IGFC بلوچستان تھے جو خود ایک بہت بڑی پوسٹ ہے، کیونکہ جتنی بھی دہشت گردی پاکستان میں کی جا رہی ہے وہ موسٹلی بلوچستان کی طرف سے، وزیرستان کی طرف سے کی جا رہی ہے. ان کا جو فیلڈ ورک ہے وہ بلوچستان اور وزیرستان میں بہت زیادہ ہے. ان کی جو لاسٹ اسائنمنٹ ہے یہ کور 5 کے کمانڈر رہے ہیں کراچی سندھ میں، اور ان کی پروفائل میں لکھا گیا ہے کہ یہ باسکٹ بال اور کرکٹ بہت اچھا کھیلتے ہیں. آپ سب کو پتا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہے خود کرکٹ کے بہت اچھے پلیئر رہے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہو کہ ان کی پروفائل میں یہ جو چیز اسپیشلی ایڈ کی گئی ہے، دکھائی گئی ہے، اس کا مقصد کیا ہے. جنرل فیض حمید جو ہے ان کو پشاور کورٹ کا چارج دیا گیا ہے. یہ تبدیلی جو ہے بہت سے حلقوں میں ابھی تک ہضم نہیں ہو پا رہی ہے کہ ایسی کیا وجوہات بنی کہ جنرل فیض حمید کو تبدیل کرنا پڑا. لیکن جو پاک آرمی کے حلقے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک نارمل روٹین ہے پاکستان میں، کوئی بھی جو اس پوزیشن تک پہنچتا ہے اس کو کبھی بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے. جنرل فیض حمید جو ہے یہ بلوچستان مینجمنٹ میں انہوں نے کمیشن لیا تھا. ہلال امتیاز ملٹری ہے ان کے پاس جو کہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے پاکستان آرمی کا، اور ان کی ریٹائرمنٹ جو ہے وہ 22 اپریل 2023 کو ہونی. یہ ایک خاص بات ہے کہ ان کی ریٹائرمنٹ میں ابھی بھی 2 سال باقی ہیں اور ان کو بہت جلدی جو ہے وہ DGISI کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کی جگہ جنرل ندیم انجم کو لایا گیا ہے. بہت سے میڈیا ہاؤسز اسپیشلی جو ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا کے میڈیا ہاؤسز ہیں وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید کو چیف آف آرمی سٹاف بنانے کے لیے ریڈی کیا جا رہا ہے اور وہ نیکسٹ جو ہے چیف آف آرمی سٹاف ہوں گے، جو کہ پاسبل ہے اگلے سال ہی، کیونکہ جنرل قمر واجوہ جو ہے وہ 29 نومبر 22 میں جا کے ریٹائر ہوں گے. اس لیے جو بھی تبدیلی چیف آف آرمی سٹاف کے لیے کی جائے گی وہ اگلے سال ہی ممکن ہے. 8 جنوری 2020 کو سینٹ نے ایک بل پاس کیا تھا جس میں 3 سال کی ایک ایکسٹینشن دی گئی تھی جنرل قمر باجوہ کو. چیف آف آرمی سٹاف امینڈمنٹ جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا تھا اور اس میں 3 سال کے لیے ان کی جو سروس ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا. آج کے لیے اتنا ہی. جڑے رہیے ہمارے ساتھ، مزید معلومات، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے. تب تک کے لیے خدا حافظ.